Assalamu alaikum, dear class. Today we are going to discuss secondary occupations सानवी पेशे। दही पंजाब में हम ज़रई निज़ाम को पढ़ रहे थे, जिसमें हमने देखा था कि इब्तदाई या बुनियादी नौइयत का वहाँ पे सिर्फ एक ही पेशा है, ज़राअत या काश्तकारी। ज़राअत या काश्तकारी के काम करते हुए किसान मज़ीद 3 इक़साम के काम को सरअंजाम देता है। नंबर 1 डेयरी फार्मिंग, नंबर 2 मुर्गियाँ पालना और नंबर 3 बागबानी। इसके बाद हम देखेंगे कि दही इलाकों में काश्तकारी के पेशे को सपोर्ट करने के लिए दूसरे दर्जे के या सानवी पेशे कौन कौन से हैं। देहात में ज़राअत सिर्फ वाहिद पेशा नहीं है, अलबत्ता ये सबसे अहम या नुमायाँ पेशा है जो कि दही इलाकों की पहचान है। इस दही पेशे को सपोर्ट करने के लिए मंदरजा झैल पेशे हैं जिन्हें हम सानवी पेशे कहते हैं, जिनमें लोहार, तरखान, मोची, नाई, कुम्हार वगैरह ये वो लोग हैं जो कि काश्तकार के मुआवन होते हैं और उसमें अपनी खिदमात को सरअंजाम देते हुए काश्तकार के ज़राअत के शोबे में मदद करते हैं। अगर हम इन तमाम सानवी पेशे के लोगों को देखें तो ये अपनी खिदमात पेश करके उसका मुआवजा लेते हैं। धोबी, नाई, कुम्हार, तरखान ये जितने भी ज़ात या पेशों के लोग हैं, ये देहात में काश्तकार के मुआवन होते हैं और अपनी पेशा वराना खिदमात को सरअंजाम दे के अपनी आमदन कमाते हैं। इन पेशों के अलावा सरकारी मुलाजमीन का एक ग्रोह होता है, जिनके अंदर अंडरलाइन करें स्कूल मास्टर, पटवार, ज़राअत इंस्पेक्टर, मवेशी डॉक्टर वगैरह शामिल हैं। इन तमाम शख्सियात या इन पेशों के अलावा काश्तकारी का निज़ाम नामुमकिन होता है। नंबरदार भी काश्तकारों से मालिया वसूल करके सरकारी ख़जाने में जमा करता है। गांव में एक नंबरदार होता है जिसका ये काम है कि उसने तमाम ज़मींदारों से सरकारी टैक्स इकट्ठा करके उसको हुकूमत के ख़जाने में जमा करवाना होता है। इसके अलावा कोई फ्री कैन या कोई से दो ग्रोहों में होने वाला झगड़ा भी नंबरदार उसके मामलात तय करवाता है। गांव के आम ज़रूरियात के लिए छोटी मोटी किराने की एक दुकान बनी होती है ताकि लोगों को मामूली चीज़ों के लिए शहर ना आना पड़े। इसके अलावा करीबी बल्दिया के व्यापारी काश्तकार का खाम माल ख़रीद के उसे वहीं नकद रकम अदा कर देते हैं। लिहाजा ये तमाम लोग मिलजुल के काश्तकार की ज़रूरियात को पूरा करते हैं और इनकी सपोर्ट या मदद के बगैर दही इलाके में ज़राअत का शोबा चलाना नामुमकिन है। दही मुआशरे में अगर मुआशी तौर पे पेशे देखें तो बहुत सादा और महदूद होते हैं, जबकि शहरों में लोग आबाई पेशों की बजाय मुख्तलिफ़ पेशे इख्तियार करते हैं और देहात की निस्बत जो हमारे शहर होते हैं वहाँ आपके पास बहुत ज़्यादा चॉइस होती है कि आप कोई भी पेशा अपने ज़ौक़, अपनी सलाहियत के मुताबिक इख्तियार कर सकते हैं। जबकि देहात में अक्सर लोग जो कि मालिकाने अराज़ी होते हैं, जिनकी अपनी ज़मीनें होती हैं, उनका आबाई पेशा काश्तकारी ही रहता है। इसी तरीके से लोहार का बेटा बड़ा होकर अपना आबाई पेशा ही इख्तियार करेगा, जबकि शहरों में ज़रूरी नहीं होता कि इंसान या उसकी आने वाली नस्लें आबाई पेशे को ही इख्तियार करें। शहरों में लोग मेहनत के बलबूते पे अपना दर्जा या अपना मनसब तब्दील कर लेते हैं। यहाँ तक हमारा एक लॉन्ग क्वेश्चन मुकम्मल हुआ है। दही पंजाब में इब्तदाई और सानवी पेशों पर तफसीली नोट लिखें। तो इसमें आप इसी तरीके से इब्तदाई पेशे में ज़राअत और उसकी तीनों सब हेडिंग्स को लिखेंगे। इसके बाद सानवी पेशे, इसमें आप मज़ीद हेडिंग्स बना सकते हैं। सानवी पेशे में नंबर 1 डेफिनेशन, उसके बाद लोहार, तरखान ये मुख्तलिफ़ पेशा वराना खिदमात। नंबर 2 इसमें सरकारी महकमे में पटवारी, मवेशी डॉक्टर, स्कूल टीचर वगैरह। लास्ट में आप कंपैरिजन बता सकते हैं इस पैराग्राफ में कि किस तरीके से दही और शहरी मुआशरों में पेशा वराना काम का फ़र्क है। नेक्स्ट इस चैप्टर में बहुत अहम लॉन्ग क्वेश्चन है, इसको नोट भी कर लें। ज़रई दही मुआशी तंजीम, दही मुआशी तंजीम बयान कीजिए कि देहात में जो ज़राअत का निज़ाम है वो किस सिस्टम के तहत काम करता है। अगर हम देखें तो पाकिस्तान में जितना भी हमारी कौमी आमदनी में पैसा इकट्ठा होता है, उसका सबसे नुमाया जो
شراکت ہے وہ زرعی شعبے سے ہے۔ دیہات کی پوری معاشرتی زندگی کی بنیاد زراعت کے شعبے پہ ہے۔ البتہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بیسیکلی زراعت ہی وہ شعبہ ہے جو دیہی علاقوں کی پہچان ہے۔ دیہات کے لوگوں کو ایک خاص شخصیت عطا کرنا، اس کی معاشرتی زندگی کو ایک خاص مقام عطا کرنے میں صرف اور صرف وہاں کھیتی باڑی کا عمل دخل ہے۔ زراعت کے شعبے کی وجہ سے ہی پورا ہمارے ملک کی زرعی ضروریات پوری ہوتی ہیں، اور یہ پیشہ بہت زیادہ مشکل ہے اور سسٹمیٹک ہے کہ بہت سے پیشہ ورانہ کاموں کی سپورٹ ترتیب سے یہ پیشہ چل سکتا ہے۔ اگر ہم کاشتکاری یا زرعی نظام کو دیکھیں تو اس میں سب سے پہلے ڈائیگرام میں آپ دیکھ سکتے ہیں سینٹر فگر ہے کاشتکار، کہ جس نے وہ کام کرنا ہے، اصل بنیاد زرعی شعبے کی اس پہ ہے۔ لیکن اس کے ساتھ سرکل میں آپ ڈفرینٹ پیشے دیکھ سکتے ہیں، نائی، دھوبی، پٹواری، ترکھان، لوہار، امام مسجد، مزدور۔ یہ وہ تمام لوگ ہیں جو کہ کاشتکاری کے شعبے کو سپورٹ کرتے ہیں، جیسا کہ ابھی ہم نے ثانوی پیشے میں بھی دیکھا ہے۔ اگر کاشتکار کی زندگی کو دیکھیں تو پیج نمبر 156 جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا فرسٹ پیراگراف دیکھیں کہ جو آپ کا کسان ہے وہ دن رات اپنی محنت مزدوری سے زرعی کام کو مکمل کرتا ہے۔ ان کی روٹین اتنی سخت ہوتی ہے کہ صبح سویرے ان کا کام شروع ہوتا ہے اور رات گئے تک فصلوں کو پانی لگانا، موسمی شدت سے اپنی فصلوں کو بچانا، اس کے علاوہ فصلوں کو تیار کر کے سارے معاشرے کے لیے زرعی اجناس، دال، گندم، چنا، یہ تمام چیزوں کی پیداوار کے ذمہ دار کاشتکار ہیں۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اب ہماری دیہی معیشت میں مشینوں کا اضافہ ہو رہا ہے۔ مشینی کاشت روز بروز مقبول ہوتی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے سائنس ٹیکنالوجی کا شعور بڑھتا جا رہا ہے، کسان سرکاری بیج، کیمیائی کھادیں وغیرہ استعمال کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے جدید مشینری جس میں تھریشر، ٹریکٹر وغیرہ ہے، ان چیزوں کا استعمال بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ دیہات نے شہروں کے ساتھ رابطے کا نظام قائم کیا ہوتا ہے، جس کی بنیاد پہ دیہات سے چیزوں کی پیداوار شہر کی منڈیوں تک پہنچائی جاتی ہے، اور اس طرح جو شہر کی فیکٹریوں میں چیزیں بنتی ہیں جیسا کہ کپڑا، جوتا، برتن وغیرہ، یہ تمام چیزیں دیہات میں پہنچائی جاتی ہیں۔ دیہات میں اکثر اوقات ان کو لانے لے جانے والے دیہی دکاندار یا شہر کے پھیری والے ہوتے ہیں۔ وہ شہر کی تمام مصنوعات دیہاتوں میں لے جا کے بیچتے ہیں۔ اس طرح آپس میں لین دین کا یہ جو سلسلہ ہے، یہ دیہی اور شہری زندگی میں تعلق قائم کرتا ہے، اور اس سے معاشی تنظیم وجود میں آتی ہے کہ زراعت کی اپنی خصوصیات ہیں۔ اس نے آپ کو خام مال دینا ہے، زرعی اجناس دینی ہے، اس کے بدلے میں شہروں میں فیکٹریوں میں تیار ہونے والی جدید چیزیں جو ہیں وہ دیہاتوں تک پہنچائی جاتی ہیں۔ اگر ہماری دیہی زندگی میں جو زراعت کا شعبہ ہے اس میں تنظیم نہ ہو تو کبھی بھی ہماری زرعی ضروریات پوری نہیں ہو سکتی۔ ابتدائی اور ثانوی پیشوں کے نظام سے مل جل کے زرعی معیشت بہت زیادہ تنظیم کے ساتھ چلتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دیہات میں لوگ اپنے اس پیشے سے بہت زیادہ مطمئن ہوتے ہیں، وہ ان کی زندگی بہت زیادہ پرسکون ہوتی ہے۔ صبح اپنا کام کرنے کے بعد وہ شام کو تھکاوٹ اتارتے ہیں، ریسٹ کرتے ہیں، اور اس طرح ان کی زندگی میں مصروفیت کے ساتھ ساتھ ان کا یہ شعبہ چلتا رہتا ہے اور وہ اس کو تسلی بخش انداز سے نبھاتے ہیں۔ یہاں تک ہمارا یہ ٹاپک مکمل ہوا ہے، زرعی دیہی معاشی تنظیم۔ کوسچن نمبر 1 اس میں آئے گا ابتدائی اور ثانوی پیشے۔ یہ دونوں ٹاپکس کو آپ نے لانگ کوسچنز کے طور پہ تیار کرنا ہے۔ اس میں کوئی چیز بہت مشکل نہیں تھی، اس کو اچھے طریقے سے یاد کیجیے گا۔ کوئی کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیابیاں دیں، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ اللہ حافظ۔